मुजीबर रहमान शामी साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वेटरन जर्नलिस्ट हमारे सीनियर, उनसे गुफ्तगू करेंगे सारे इशू पे। मुजीबर रहमान शामी साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत मेहरबानी आपकी नवाजिश। नहीं शामी साहब, शुक्रिया आपका, आपने हमें टाइम दिया। टू बिगिन विद, काजी फायज ईसा वाला जो आज फैसला आया, आप सबकी नज़रें थी, हमने भी देखा, जो फैसला था कितना एक्सपेक्टेड था और इसके क्या क्या रिपरकशंस होंगे हुकूमत के लिए? देखिए, काजी फायज ईसा का केस कई माह से सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है और ये समाअत के दौरान ये बात बड़ी वाज़ेह हुई थी कि जो रेफरेंस दायर किया गया है उसकी बुनियाद कोई पुख्ता नहीं है और उस पर कोई प्रॉपर इंक्वायरी नहीं हुई, कोई तहकीकात नहीं हुई, एक इक़दाम कर दिया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने उस रेफरेंस को कलअदम करार दे दिया है और जो काजी फायज ईसा साहब की दरख्वास्त थी इसके खिलाफ उसको मंजूर कर लिया है। और लेकिन जो काजी फायज ईसा साहब की जो बेगम साहबा हैं, उनके जो टैक्स के मामलात हैं और जायदाद के मामलात हैं वो रेफर कर दिए हैं फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू जो है FBR को कि वो इसकी तहकीकात करे और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को अपनी रिपोर्ट भेजे। उसमें कोई चीज़ अगर ऐसी होगी जिस पर कार्रवाई की जाए तो फिर कार्रवाई की जा सकेगी, वगरना काजी फायज ईसा जो है इस सारे मामले से बरी-ए-ज़िम्मा हो गए हैं इस वक्त तक की इतलात के मुताबिक। लेकिन शामी साहब, ये जो आपने कहा ना कि जल्दबाजी में ये इकदाम किया गया, बदनीयती अब शामिल हो रही है इसमें कि जो सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया, ख्वाहिश कर दिया, तो ये किसकी जल्दबाजी थी, किसकी गलती थी और उसको क्या सज़ा मिलेगी इस चीज़ की? देखिए, अभी तक लफ्ज़ बदनीयती तो इस्तेमाल नहीं किया गया सुप्रीम कोर्ट के फैसले में, लेकिन ये जो भी कोई इस तरह के इक़दामात होते हैं और उनको अदालत में चैलेंज किया जाता है और उसका कोई कानूनी जवाब मुनसफाना तौर पर फराहम नहीं किया जाता तो फिर यही कहा जाता है कि ये बदनीयती या तअस्सुब की बुनियाद पर फैसला हुआ। तो ये एक कानूनी इस्तिलाहात हैं, उसके नतीजे में जाहिर है किसी के खिलाफ कार्रवाई तो नहीं होती। जो रेफरेंस दायर करने वाले हैं वो तो कानून के कटहरे में नहीं आएंगे, लेकिन उनको एक सेट बैक जरूर होगा और हुकूमत जो है जिसने ये रेफरेंस तैयार किया था उसको जाहिर है उसके लिए कोई मुनासिब बात नहीं होगी, एक तरह से सुबकी हुई है उसकी और आला अदलिया के हवाले से जो बेइहतियाती सरजद हुई वो तश्तज़बाम हो गई है। देखिए, रियासत के इंतहाई दो अहम सतून हैं मद मुकाबले, क्योंकि आम काम नहीं था ना सर इसमें। जब आप एक जज के, सिटिंग जज के, जिसने बाद में चीफ जस्टिस भी बनना हो अपने सीनियरिटी के हिसाब से, रेफरेंस आ रहा था, उसमें सबको अपना माइंड अप्लाई करना चाहिए था और जाहिर बात है जो कानूनी टीम है उन्होंने मशावरत की होगी, क्योंकि सब ने ये कर दिया। ये तो पूरे के पूरा ये सिस्टम को एक तरह से हिलाने वाली एक चीज़ थी। अभी भी 60 दिन है, देखें जो चीज़ें पहले होनी चाहिए थी वो अब बाद में हो रही हैं। ये पहले का काम था कि FBR देखे, कोई उसमें हो, चीज़ें जाएं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट में जाकर, वो पहले वाली बातें अब हो रही हैं। अब देखें इसमें फ़रोग नसीम साहब का किरदार कि वो वज़ीर कानून थे, इस्तीफ़ा दिया, वकील बने, तो वो कन्विंस थे, कन्विक्शन थी जिसकी वजह से वो गए वहाँ पर। उनको था कोई भी वकील हारने के लिए नहीं जाता, जीतने के लिए गए। तो जब वो हुए हैं तो कोई कॉस्ट होनी चाहिए, अटॉर्नी जनरल है, पूरा हमारा मैकेनिज़्म है हुकूमत का। तो जो हुकूमत की, जिसे आपने कहा सुबकी कराई गई, तो कुछ तो हेड रोल्स होने चाहिए, किसी को तो कोई सज़ा मिलनी चाहिए। देखिए, हुकूमत मुख्तलिफ इक़दामात करती है, वो इक़दामात चैलेंज होते हैं, कानून बनाए जाते हैं, वो कानून भी चैलेंज होते हैं। तो अदालतें जो हैं वो कानून जो है उन पर भी नज़रसानी का हक़ रखती हैं, हुकूमती इक़दामात पर भी नज़रसानी का हक़ रखती हैं। तो ये जुडिशरी जो है उसका मनसब ही है कि वो इंतज़ामिया के जो इक़दामात हैं उनका जायज़ा ले सके और उनको कलअदम करार दे सके। तो मेरा ख्याल ये जो कुछ हुआ है कानून और आईन के अंदर उसकी गुंजाइश मौजूद है और उसी के तहत रहते हुए कार्रवाई की गई है। और ये एक तो मैं उसे कोई गैर मामूली सूरत हाल नहीं समझता। ये आप देखिए, अदालतों के फैसले रोज़ आते हैं और जो हुकूमती इंतज़ामात हैं, इंतज़ामिया के जो इक़दामात हैं, जो फैसले हैं, उन पर ख़त तनसीख फेरा जाता है। तो ये अगर हम बहुत ज़्यादा अगर खींचतान ना करें तो इसको एक रोज़मर्रा का मामूल भी समझ सकते हैं और हर फैसला जो गलत होगा या हर कार्रवाई जो गलत होगी, हर इंतज़ामी इक़दाम जो गलत होगा,
اس کے حکومت پر اثرات ہوں گے، اس کی اخلاقی طاقت جو ہے اس کو صدمہ پہنچے گا، اور اس کا اپنا امیج جو ہے وہ اس کو نقصان ہوگا، نقصان بھی اور ہوگا۔ یہی کافی ہے۔ اور اسی طریقے سے جو حکومت نے اب یہ معاملہ کیا ہے اس کو اس کا ظاہر ہے کہ صدمہ پہنچا ہے، اور یہ اس کو میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ایک سبکی ہوئی ہے، اور یہ ایک سیاسی قیمت ہے جو حکومت کو اس کی ادا کرنی پڑے گی، اور وہ ادا کی ہے اس نے۔ شامی صاحب، اور یہ ایک تسلسل ہے، یہ کوئی پہلی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ جو آرمی چیف کے ایکسٹینشن کا معاملہ تھا اس میں بھی اس طرح کا ایک پورا لیگل میس کریٹ ہو گیا، کرائسس ہو گیا، چیزیں صحیح طرح مناسب وقت پہ نہیں ہوئیں، اور یہ بیک فٹ پہ گورنمنٹ ایک اس والے معاملے میں نہیں آئی، اس کے علاوہ بھی پورا ایک یہ کہہ لیں کنٹینیوٹی ہے، تو اس میں تو پھر کچھ اپنا گریبان بھی جھانکنا پڑے گا۔ جاپانی جنرل تو بڑے اچھے تھے، کئی شکست ہوتی تھی تو اپنا فیصلہ خود ہی کر لیتے تھے، اب ان کو بھی خود احتسابی کے عمل سے گزرنا ہوگا، دیکھنا ہوگا کہ کہاں پہ غلطی ہے حکومت کی۔ شامی صاحب، آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے تو کچھ راز و نیاز کی باتیں جو ہوتی ہیں اندر کی سیاسی طور پر کہ بڑی جو گورنمنٹ کے خلاف کیا سرائیاں ہو رہی ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، کوئی ایک پیج پہ نہیں ہے، اس طرح کی باتیں بھی ہیں، چیمگوئیاں ہو رہی ہیں، تو اس میں کوئی آپ کو وزن نظر آ رہا ہے یا یہ بھی روٹین کی باتیں ہیں؟ دیکھیے، پاکستانی سیاست میں یہ اس طرح کی چیمگوئیاں، سرگوشیاں اور کیا سرائیاں یہ ہوتی چلی جاتی ہیں۔ کوئی بھی حکومت قائم ہوتی ہے تو چند ماہ کے بعد یا سال 1.5 سال کے بعد اس کے بارے میں اس طرح کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں، اور موجودہ حکومت تو کیونکہ کوئی مضبوط حکومت نہیں ہے، یعنی ایک پارٹی کی حکومت نہیں ہے کہ چھوٹی چھوٹی پارٹیاں مل کر اکثریت بناتی ہیں اور کوئی نہ کوئی روٹ جاتی ہے تو پھر چیمگوئیاں زیادہ شروع ہو جاتی ہیں، تو حکومت کے اندر جو ہے ایک کمزوری موجود ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو بہت زیادہ شدید خطرہ لاحق ہے۔ میرا خیال اس کے جو حلیف ہیں وہ روکتے ہیں، پھر ان کو منا لیا جاتا ہے، اپنی باتیں بھی وہ منوا لیتے ہیں، اور اسی طرح گاڑی چل رہی ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ فی الحال تو مجھے لگتا ہے کہ یہ گاڑی جو ہے ڈی ریل ہونے کا امکان تو مجھے نظر نہیں آ رہا، یعنی اور یہ جو بھی جو صورتحال ہے جو کورونا نے ایک خاص قسم کی صورتحال پیدا کر دی ہے، اس میں گاڑی جو ہے کچھ نہ کچھ تو بہرحال آگے چلتی ہی چلی جائے گی، ایسی معلوم ہوتا ہے۔ لیکن مجھے غالب صاحب یاد آ رہے ہیں کہ بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، کچھ نہ کچھ تو شامی صاحب بتا ہی دیں، آپ کے پاس معلومات ہوتی ہیں کہ یہ ایسے کچھ تو چلتا ہی رہتا ہے، وہ ہر ایک آدمی جو ہے اپنی کسی آپ کہیں وشفل تھنکنگ بھی ہوتی ہے، جو آدمی ظاہر ہے کہ حکومت کے مخالفین بھی ہیں، اس کے موافقین بھی ہیں۔ جی ابھی تو آپ دیکھیں خود حکومت کے اندر جو وزیر جو ہیں وہ ایک دوسرے کے درپے رہتے ہیں۔ ابھی یہ جو انڈیا غیر مستقل ممبر منتخب ہوا ہے سیکورٹی کونسل کا، تو اس پہ خود شیریں مزاری نے احتجاج کیا ہے، لگتے لیے ہیں گورنمنٹ کے۔ تو یہ حکومت جو ہے یہ اس کے اندر ایک مختلف خیال لوگ ہیں، پارٹی کے اندر بھی مختلف خیال ہیں، مختلف جماعتیں چھوٹی چھوٹی مل کے اس نے حکومت بنائی ہے۔ گورننس جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ آپ کے سب کے سامنے ہے، کبھی کوئی بحران پیدا ہو جاتا ہے، کبھی کوئی بحران پیدا ہو جاتا جی، ہے، کبھی اتحادی اور علیحدہ ہو گئے، جس طرح مینگل صاحب، جی مینگل صاحب علیحدہ ہوئے۔ اچھا شامی صاحب، مینگل صاحب پہ بھی میں بات کروں گا کہ وہ ایم کیو ایم پہلے ہوتی تھی، اور اب یہ بی این پی مینگل ہے کہ وہ بھی پہلے ناراض ہوتی تھی، اتحادی تھے، پھر آتے تھے منا لیتے تھے، تو مینگل صاحب بھی پھر مان جائیں گے؟ دیکھیے، مینگل صاحب کی 4 نشستیں ہیں قومی اسمبلی میں، ایک سینٹ میں ہے، تو وہ ان کے الگ ہونے سے حکومت جو ہے تو ختم نہیں ہوئی، حکومت تو ابھی چل رہی ہے۔ اس لیے جب انہوں نے کمیٹی بھی قائم کر دی ہے حکومت نے، تو ہو سکتا ہے کہ مینگل صاحب کے ساتھ گفت و شنید کر کے یہ جو ان کا فیصلہ ہے اس کو واپس کرا دیا جائے۔ اس کا امکان جو ہے اس کو رد نہیں کر سکتے آپ۔ اچھا سر، اب جس طرح پہلے چینی رپورٹ تھی، آٹا رپورٹ ہے، پیٹرول سکینڈل ہے، اس پہ گورنمنٹ انکوائریاں کرتی ہیں، رپورٹ شائع بھی کرتی ہے، ایک انگلی دوسرے کی طرف ہوتی ہے، باقی اپنی طرف ہی ہوتی ہے کہ وہ اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی، وہ والی صورتحال ہے کہ اپنے لوگوں کے نام آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کہیں گورننس کا اس پہ بھی کچھ سوچنا چاہیے، حکومت کو کچھ ٹف فیصلے لینے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، یہ جو بد انتظامی ہے نا، اس کو تو انتظامی اقدامات کے ذریعے ہی دور کیا جائے گا۔ یہ رپورٹیں بنانے سے، یہ خبریں لگوانے سے، یہ ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرنے سے، کبھی آپ کہتے ہیں شوگر انڈسٹری جو ہے اس کو خلاف کارروائی کی جائے، کبھی فلور ملوں کے درپے ہو جاتے ہیں، کبھی آئل مارکیٹنگ کمپنیاں جو ہیں ہم کو دھمکیاں دیتے ہیں۔ اس طرح دھمکیاں دینے سے، مقدمے قائم کرنے سے، گرفتاریاں کرنے سے حالات بہتر نہیں ہوں گے، خراب ہوں گے۔ اصل بات یہ ہے کہ آپ پر وقت اقدامات کریں،
जो फैसले करने चाहिए वो फैसले करें और इंतजामी तौर पर उनको नाफिज करें। अगर आप जब तक ये नहीं करेंगे उस वक्त तक आपके मामला जो है आपके काबू में नहीं आएंगे। और हुकूमत जो है उसकी इंतजामी कमजोरी जो है वो या है सबके ऊपर, ना तजर्बाकारी है या बेनियती है। मैं बदनियती नहीं कहता, मैं बेनियती कहता हूँ। और गिरफ्त ना होना है हालात पर। और मौजूदा हुकूमत में बड़ी तादाद में वो लोग मौजूद हैं जो ना तजर्बाकार हैं, और उनकी ना तजर्बाकारी जो है वो एक क्राइसिस कभी पैदा करती है, कभी दूसरा क्राइसिस पैदा करती है, फिर उसको जिस तरह वो हल करने की कोशिश करती है उससे मजीद एक क्राइसिस पैदा हो जाता है। तो उसको अपनी अदाओं पर खुद ही गौर करना चाहिए और अपने मजबूती के साथ सोच समझ के और बर वक्त इक़दाम करने चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका मुजीबर रहमान शामी साहब।